वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। सदर हैं इस्लामाबाद डेवलपर एसोसिएशन के, उनसे जानने की कोशिश करते हैं जो आने वाला बजट है वो कितना आवाम दोस्त होगा और बिजनेस कम्युनिटी के लिए कितना पॉजिटिव होगा। जी यासिर, कैसे देखते हैं आप आने वाले बजट को, क्योंकि हुकूमत के जो हालात हैं, जो इस वक्त इकनॉमिकल सिचुएशन है वो आपके सामने ही है और बहुत से बिजनेसमैन जो हैं वो ये अपने कंसर्न शो कर चुके हैं कि आने वाले हालात को इतने फेवर में नहीं नजर आते उनके। तो मुझे भी ये लग रहा है, आई थिंक ओवर द लास्ट 1 ईयर्स हमने काफ़ी सफ़र किया एंड इसकी बुनियादी वजह ये है कि आपके जो रुपी डिवैल्यू हुआ है उसकी ह्यूज इम्प्लिकेशंस हैं। इस साल भी मैं एंटिसिपेट कर रहा हूँ कि जो फिस्कल डेफिसिट है आपका इज गोना एक्सीड 6.2 ट्रिलियन रुपीज़, जो कि ऑलमोस्ट 60% है आपका जीडीपी का। लेकिन जो पॉलिसीज़ ला रही है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में, उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि ये ज़रूर कंसिडर करें कि इससे मज़ीद इकॉनमी आपकी कंट्रैक्शन की तरफ जाएगी, क्योंकि हम एंटिसिपेट कर रहे हैं कि देर नॉट गोना बी फेवरेबल। स्पेशली अगर उन सेक्टर्स की हम बात करें जो ह्यूजली कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, इसमें हम तो रियल स्टेट की बात करेंगे, बिकॉज रियल स्टेट नॉट जस्ट हैज़ वन सेक्टर बल्कि 60 एलाइड सेक्टर्स हमारे साथ काम करते हैं। इसमें लास्ट ईयर भी आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट ने एक पॉलिसी इंट्रोड्यूस की थी FBR ने 236K, जिसमें हमारे जो सेलर्स हैं उनके ऊपर 4% टैक्स ला रहा है, जो फाइलर्स हैं और जो नॉन फाइलर्स हैं उनके ऊपर 4% था, और जो नॉन फाइलर्स परचेज हैं उनको 7% आपने कर दिया है। दिस इज़ वेरी डेट्रीमेंटल टू द ग्रोथ ऑफ द इकॉनमी। उसकी रीज़न ये थी ट्रांजैक्शंस आपके रुक गए। फिर कैपिटल गेन टैक्स आपने जो था उस पर कंपल्सरी कर दिया था कि 6 ईयर्स तक टैक्स होगा, उसको आप 4 ईयर्स पे कर देते, बिकॉज पीपल आर डिस्करेज फ्रॉम ट्रेडिंग। आप ये देखें कि आपकी जो वॉल्यूम है उससे आप कमाएंगे, गवर्नमेंट भी कमाएगी और आवाम भी कमाएगी। किसी भी बिजनेस में जो आपकी मार्जिन होता है 25-30% होता है, उस पर आप जब टैक्स डालेंगे तो लोग डिस्करेज हो जाएंगे, वो पैसा कहीं और इन्वेस्ट करेंगे। प्राइमरली आप देखेंगे जो पाकिस्तान की मार्केट से पैसा फ्लाइट ऑफ कैपिटल बाहर जा रहा है, दुबई भी जा रहा है, UK में जा रहा है। अगर दुबई की हम बात करें तो 2003 से 2008 तक जो ग्रोथ आई थी इकॉनमी में, वो रियल स्टेट ट्रांजैक्शन से हुई थी। इसमें आपके रशियंस भी थे, फॉरेन बायर्स भी आ रहे थे, पाकिस्तान से वही पैसा बाहर जा रहा है दोबारा से। आज भी दुबई वही अट्रैक्शन दे रहा है, वो आपसे ये नहीं पूछते पैसे कहाँ से ला रहे हैं। अच्छा यासिर, मुझे ये बताएं यहाँ पे लकूनास कहाँ पे आप देखते हैं? आपको क्या लगता है कि गवर्नमेंट को इस वक्त क्या करना चाहिए? कौन सी पॉलिसीज़ हैं जो आप रिकमेंड करते हैं, क्योंकि आप सबको रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पर? सो कौन सी पॉलिसीज़ हैं जिसके ऊपर आपको लगता है फौरी काम किया जाए ताकि आने वाले दिनों में हमारे मुल्क की जो मईशत है वो बेहतर हो? देखिए, कुछ एग्जिस्टिंग टैक्सेस उनको खत्म कर दें। सेक्शन 7E आपने इम्पोज किया था, इसमें आप डीम्ड इनकम ऑन एडिशनल प्रॉपर्टी चार्ज कर रहे हैं, डिस्करेजिंग पीपल अगेन। साथ ही आपने जो सुपर टैक्स इम्पोज किया था इंडस्ट्री के ऊपर, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग पे, उसको खत्म कर दें। 1 to 4% चार्ज किया जा रहा है ऑन एनीवन डिक्लेयरिंग रेवेन्यूज प्रॉफिट्स 150 to 300 मिलियन रुपीज़। ये ह्यूज अमाउंट है, क्योंकि वो जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो ये कॉस्ट पास ऑन कर देंगी एंड यूज़र पे, ये डेवलपर्स पे। तो इंडस्ट्री को आप इंकरेज करें। एक टाइम पे सब्सिडी दी जा रही थी इंडस्ट्री को ऑन यूटिलिटी कॉस्ट, वो भी करें। कि हमारे इस साल भी वी आर सीइंग इट इज अ 2 बिलियन डिक्लाइन ऑन एक्सपोर्ट्स, प्राइमरली बिकॉज कॉस्ट इज गोइंग अप, रॉ मटेरियल्स आपके नहीं आ रही, आपकी LCs बंद हैं। LCs को रीओपन किया जाए, स्पेशली एसेंशियल आइटम है, फूड आइटम को अपना देखें आप। एसेंशियल आइटम में कंस्ट्रक्शन रिलेटेड, डेवलपमेंट रिलेटेड चीज़ें देखें, जो आपकी मैकेनिकल इक्विपमेंट है, आपके लिफ्ट्स हैं, ACs हैं, लाइट्स हैं, आपके शैंडलियर्स हैं। दीज आर एसेंशियल आइटम्स टू कंप्लीट दोज प्रोजेक्ट्स। सेम थिंग फॉर इंडस्ट्री। इंडस्ट्री की अगर कोई प्लांट मशीनरी डैमेज होती है तो उनको पार्ट्स चाहिए, उनको स्पेयर चाहिए, तो इंडस्ट्रीज आपकी बंद पड़ गई हैं बिकॉज LCs आर क्लोज, रॉ मटेरियल आपके पास नहीं आ रहा। वी हैव एन इशू विद इनपुट टैक्स। 8B एक पॉलिसी आई थी, इसमें आपको पता है कि आज फाइनेंसिंग लेना इम्पॉसिबल है, तो हम 90% एडजस्टमेंट कर रहे हैं फॉर द इंडस्ट्री एंड 95% कर रहे हैं रिटेलर्स के लिए। लेकिन रिटेलर्स एक ह्यूज कम्युनिटी है, तो इसको 100% आप एडजस्टमेंट में लेके आएँ, क्योंकि एक पेनी काउंट करते हैं। आप इसको कैरी फॉरवर्ड ना करें हर साल। इंडस्ट्री की हम बात करें, देखें जो आपकी रिटेलर्स हैं, ऑर्गेनाइज रिटेलर्स, दे आर रिप्रेजेंटिंग मेजॉरिटी ऑफ द इकॉनमी एंड इसमें जो अनऑर्गेनाइज है, अगर उस लिहाज से बात की जाए तो 2.2 मिलियन ट्रेडर्स की हम बात कर रहे हैं अक्रॉस पाकिस्तान। इस पर इनको जो टैक्स है, खास करके GST टैक्स को रिड्यूस कर दिया जाए। वो प्रपोजिंग कि आप उसको 12% पे लेके आ जाएं। जो आपका टर्नओवर टैक्स है उसको 0.25% कर दें। इससे बाकी ताजरान भी जो हैं जितने अक्रॉस पाकिस्तान इंकरेज होंगे। आज जो एक बंदा है वो उसके तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि देयर इज़ अ ह्यूज ट्रस्ट डेफिसिट कि हम गवर्नमेंट को टैक्स क्यों दे दो। आप कहें ठीक है, आप ट्रस्ट नहीं करते हम पे, लेकिन हम आपके लिए टैक्स रिड्यूस कर रहे हैं। आप टैक्स नेट में आ जाए तो ये शायद 2-3 साल तक आपके लिए फेवरेबल हो। वी हैव टू इंकरेज मोर पीपल, क्योंकि वॉल्यूम की बात है। अगर वॉल्यूम आप जनरेट करें, दिस एड्स टू द गवर्नमेंट। जैसे मैंने आपको कहा कि फिस्कल डेफिसिट है, आपके एक्सपेंडिचर्स आपकी आमदनी से कहीं ज़्यादा हैं, तो एक पेनी आपके लिए काउंट करता है। आप कब तक IMF के पास जाएंगे? जो आपकी डेट सर्विसिंग की कॉस्ट है आज, वो हम पे कर रहे हैं। वो लायबिलिटी हमारे खजाना को सुने या वजीर खजाना को सुने तो वो तो यही बोलते हैं कि जो पिछली गवर्नमेंट थी उनकी पॉलिसीज ऐसी थी जिसकी वजह से आज हमें ये सारी चीज़ें देखनी पड़ रही हैं। और IMF के साथ अगर हम ना गए, मिफ्ता इस्माइल साहब ये फरमाते हैं कि अगर वो IMF के साथ हम ना गए तो हमारे लिए बड़ा मुश्किल होगा चीज़ों को देना, क्योंकि IMF के साथ और भी सारी चीज़ें कनेक्टेड हैं। आप यहाँ पे कह रहे हैं कि अगर हम IMF के पास नहीं भी जाते तो हम चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं, इसका मतलब है कि सोल्यूशन तो है। द मनीज इन पाकिस्तान, सारी कैश और वेल्थ यहाँ पे मौजूद है, गवर्नमेंट को लेनी नहीं आती। आई थिंक वी आर नॉट बेगर्स।
ہمارے اوپر یہ انفارچونیٹلی ایک اسٹیٹمنٹ دی جاتی ہے پاکستان ایک محتاج محروم قوم ہے. ویئر ناٹ فائنینشلی ساؤنڈ نیشن. آپ دیکھیں جتنی ڈیولپمنٹ یہاں پہ ہو رہی ہے, جتنا پیسہ یہاں پہ سرکولیٹ ہو رہا ہے, جو گاڑیاں یہاں پہ لوگ چلا رہے ہیں, اینڈ ہم چلیں اگر آپ کمپیئر کریں یو ایس سے, ہم کہتے ہیں پاورٹی ریٹس ہماری زیادہ ہیں, ہم چلیں بلو پاورٹی ہمارے ریٹ شاید 25% 24% ہوگا, یو ایس میں 15% ہے. تو کیا ہم واقعی غریب عوام ہیں؟ جو ورلڈ بینک کے اسٹیٹمنٹس ہیں, پرچیزنگ پاور پیرٹی 24% ہے ہماری گلوبل رینکنگ میں. اگر آپ ای کامرس کے لحاظ سے دیکھیں جو آپ کے ایکسپینسز ایون لوگ شاپنگ آن لائن کر رہے ہیں, اگر آپ فزیکل لوگوں کی شاپنگ دیکھیں, شوز یو ہاؤ مچ منی پاکستان ہیز یا پیپل ان پاکستان ہیو. جو پرابلم اس کی گورنمنٹ یہ سوچتی ہے کہ ہم اگر ٹیکس لیں گے تو انہیں سے لیں گے جو ایگزسٹنگ ٹیکس پیئرز ہیں, ہمیں اسکروٹنائز کیا جا رہا ہے. ٹیکس نیٹ کو براڈن نہیں کر رہے. وی ہیو ٹو برنگ ادر پیپل انٹو ٹیکس نیٹ. اور آئی ایم ایف کی سائیکل سے نکلیں. یہ وشس سائیکل ہے جو 22-23 سال سے ہم اس کو فالو کر رہے ہیں. دس از ڈیٹرمنٹل فار دا لانگ ٹرم سسٹینیبل گروتھ آف پاکستان. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی جو انٹرسٹ جو آج آپ دیکھ رہے ہیں, تو واٹ وی پیئنگ, ہم فائنانس لے رہے ہیں, لون لے رہے ہیں ٹو پے آف ایگزسٹنگ لونس. یہ ایک مذاق بن چکا ہے. اگر آپ فوکس کریں آن انڈسٹری, انڈیجنس پروڈکشن کی طرف لے کے آئیں لوگوں کو, اس پہ آپ انسینٹیو دیں, کاسٹ آف لینڈ آپ کم کر دیں, گورنمنٹ شوڈ پرووائڈ یوٹیلیٹیز. ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ٹورزم کے اوپر ہم کام کریں. پاکستان اس ریجن کے اندر 40 سے 50 بلین ڈالر سالانہ کما سکتا ہے. اس کے لیے ہمیں جو اپنی ڈیوٹیز ہیں, جو کسٹمز ہم چارج کر رہے ہیں, وی شوڈ ریڈیوس دوز. کیونکہ آج اگر میں ہوٹل بناتا ہوں, میں تھیم پارک بناتا ہوں, یا میں شاپنگ مال بناتا ہوں, جو کاسٹ میں بے کروں گا مجھے شاید 15 سال لگ جائیں واپس ریکور کرنے میں. کوئی بھی انویسٹر چاہے لوکل ہو یا فارن ہو, ہی وانٹس ٹو بریک ایون ان 6 ایئرس. تو اس کاسٹ کی وجہ سے ہم نہیں انویسٹ کر پا رہے. ادروائز لوکل گروپس بھی اویلیبل ہیں, فارن گروپس بھی اویلیبل ہیں. FDI بھی پاکستان میں آئی ہے. دیکھیں آپ کے ریمیٹنس بھی کم ہوئے ہیں بیکاز دیر از اے ٹرسٹ ڈیفیسٹ. تو اگر آپ ٹرسٹ واپس قائم کریں گے لوگوں کا, لوگ پیسے لے کے آئیں گے پاکستان میں, بلینس کے حساب سے لے کے آئیں گے. یو ہیو ٹو ون دی کانفیڈنس بیک. اور کانفیڈنس کے لیے ہم جیسے لوگوں کو آپ سامنے لے کے آئیں, وہ آلریڈی انویسٹرز اینڈ اسٹیک ہولڈرز ان پاکستان. ہم پالیسی کے اوپر آپ کے ساتھ کام کر سکتے ہیں. دیر شوڈ بی اے اسپیشل اکنامک سیل فارمڈ فرام پاکستان ریپرزینٹنگ کراچی, سیالکوٹ, لاہور, فیصل آباد. There is nothing as such. There is nothing as such. All governments یہ blame ایک دوسرے کو کرتے ہیں لیکن ہماری سنتے نہیں ہیں. اگر آپ ہمیں آن بورڈ لیتے ہیں, I promise you جتنے انجمان تاجران ہیں پاکستان میں وہ ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں, کولیبریٹ کریں گے, we will get the taxpayers on board. ہم ٹریڈرز کو آن بورڈ لے کے آئیں گے. جو آپ کے ڈیولپرز ہیں اکراس پاکستان, جس میں آپ کی آباد بھی ہے اور اسلام آباد ڈیولپر ایسوسیشن ہے, ہماری بات سنیں. We can tell you how much development we're doing, how much we can contribute to the economy. اگر ہم گھر بنا رہے ہیں, like I said, یہ ایک گھر نہیں ہے, یہ اس میں ہمارے ساتھ 60 سیکٹرز کام کریں تو کئی ملین جابز ہیں, ساتھ ساتھ کئی انڈسٹریز ہیں, all flourish with us. تو آپ کو وہ سیکٹر رک گیا جس کی وجہ سے جی ڈی پی میں ہیوج کنٹریبیوشن آئی تھی, more than 40%. ہم اگر جی ڈی پی کی بریک ڈاؤن دیکھیں, ایس ایم ایز کی کوئی بات نہیں کر رہا. ایس ایم ایز از اگین اے ہیوج سیکٹر. پھر ہم بات کرتے ہیں in terms of innovation, there is no concept of blue water economy. ہمارے پاس میریٹائم افیئرس کی ویب سائٹ بنی ہوئی ہے لیکن nobody talks about it. 900 کلومیٹر کی کوسٹ لائن موجود ہے. there is no concept of minerals in that region in terms of sourcing. there is no concept of tourism in that area. there is no concept of shipping. آپ دیکھیں کہ چائنا نے سولر بیڈز بنائے ہوئے ہیں اوشنز میں, ڈیزرٹس میں بنائے ہوئے. ہمارے پاس بیوٹیفل ڈیزرٹس ہیں ان بلوچستان, بٹ واٹ آر وی ڈوئنگ؟ ہمارے کوئی ڈیزرٹ سفاری ہم آفر نہیں کر رہے. ہم کمپنیز کو یہاں پہ نہیں لا رہے. ہم جے ویز کرنے کو تیار ہیں لیکن جے ویز کے لیے وی نیڈ اے اسٹیبل انوائرمنٹ ود کنسسٹنٹ اینڈ کنٹینیوڈ پالیسیز. ٹھیک ہو گیا. ابھی آپ نے ایک اور بھی بات کی تھی امپورٹ اور ایل سی کے حوالے سے. جب بھی ہم وزارت خزانہ کو سنتے ہیں تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اس وقت ملک کے حالات کو دیکھتے ہوئے انہوں نے یہ فیصلہ لیا, لیکن جو مجھے آپ کی باتوں سے امپریشن آ رہا ہے, ایسا لگ رہا ہے کہ یہ غلط فیصلہ تھا جس کی وجہ سے جو ایک ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوتا ہے وہ نیچے تک آیا اور بہت سی جو انڈسٹری ہے وہ بند ہوئی ہے. یہ آپ کا لاسٹ کامنٹ ہے, کوشش کیجیے گا اسے سم اپ کرنے کی. دیکھیں اس کا ایگزیکٹ اپوزٹ افیکٹ آیا تھا. آپ کی اکانومی کنٹریکٹ ہوئی ہے, آپ کی ڈیولپمنٹ کم ہوئی ہے اکراس آل سیکٹرز. آپ کی انڈسٹری بھی بند ہوگی بیکاز را مٹیریل نہیں آ رہا. اسٹیل کی ایگزامپل لے لیں کہ را مٹیریل نہ ہونے کی وجہ سے اسٹیل کی پرائسز کہاں گئی ہیں, اور ساتھ ساتھ اسٹیل آج 30% پہ آپریشنل ہے. یہ 50% پہ ان کو چاہیے جسٹ بریک ایون. تو اسی کے ساتھ آپ کے باقی سیکٹرز بھی ہیں, چاہے وہ آپ کی سیمنٹ ہو, آپ کی کوئی بھی الائڈ انڈسٹری ہو, ڈورز والے ہوں, الومینم ہو, ٹائل کمپنیز یہاں پہ کام کر رہی ہیں. سو ایل سیز ہیو سلوڈ, ہیو ناٹ سلوڈ ایوری تھنگ ڈاؤن, ہیو اسٹالڈ ایوری تھنگ. آپ کی انڈسٹریز بند پڑی ہوئی ہیں, آپ کی ڈیولپمنٹ سیکٹر بند پڑا ہوا ہے, بلڈنگیں فنشنگ نہیں ہو پا رہی, ہم کنزیومرز کو ہینڈ اوور نہیں کر پا رہے. اور جو انفلیشن کا اس پہ امپیکٹ ہے 50% پلس انفلیشن پہ ہم آ چکے ہیں. اینڈ اگین جو لوکل میڈ آئٹمس ہے وہ پرائس ہو چکے ہیں. اس بجٹ کے بعد کیا حالات دیکھتے ہیں؟ ون لائنر. I really hope that things improve if they take us on board. مشاورت کے ساتھ اگر پالیسیز بنائیں گے تو ہم بہتر بنا سکتے ہیں. اب تو بجٹ سر پہ ہے, سپلیمنٹری میں کچھ ہو سکتا ہے. I really hope کہ common sense prevails اور ہم بہتری کی طرف جائیں. Let's see, hope for the best. بہت بہت شکریہ یاسر صاحب آپ کا. مجھے آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.